अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम क्रॉस चेक के साथ मैं हूं वजीह अब्दुल कादिर। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में ओमिक्रॉन की बढ़ती हुई शरह पर किस तरीके से जो है वो हम काबू पाएंगे। और आज जो है वो NCOC का इजलास हुआ जिसमें कहा गया कि जी तालीमी इदारे एक दिन खोलेंगे और एक दिन बंद कर देंगे। उसी के अलावा मज़ीद गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान को किस तरीके से हम बेहतरी की जानिब जो है वो ले जा सकते हैं, क्या उसमें चेंजेस हम देख सकते हैं आने वाले वक्तों में। इसमें हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं प्रेसिडेंट हैं ग्लोबल फाउंडेशन पाकिस्तान के और साथ ही साथ ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मेंबर भी हैं मोहम्मद नवाज आरिन हमारे साथ मौजूद हैं। प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या हाल चाल है जी? आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह। नवाज साहब, आपने मेरा भी सवाल सुना, मैंने बात की कि आज जो है वो NCOC का इजलास हुआ जिसमें उन्होंने बात करी कि जी कोविड की जो शरह है वो तेज़ी से बढ़ रही है, ख़ासतौर पर कराची में। अगर हम देखते हैं कराची में शरह इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, हम बात करें 2021 की, 20 की और 2022 की, तो ये कोरोना की कहते हैं हम 5वीं लहर है जिसका नाम ओमिक्रॉन है, तेज़ी से बढ़ रहा है। आप नहीं समझते कि जब उन्होंने कहा है कि एक दिन स्कूल खोलें और एक दिन बंद कर दें तो बच्चों पे ज़्यादा असर पड़ेगा? वैक्सीनेशन जो है सिर्फ पंजाब में भी स्कूलों में लग रही है, कराची में ऐसा कोई नहीं देखा अभी हमने, तो आप इस बारे में क्या समझते हैं? जी, सबसे पहले तो मैं आपका और OPTV का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं कुछ ऐसे हक़ाइक़ बताऊँ जिससे मेरा बराह रास्त ताल्लुक़ भी है, क्योंकि आपका ताल्लुक़ है ना ह्यूमन राइट्स जी, फील्ड से रिलेटेड भी है, लोगों के साथ रहता हूँ। इवन ये कि मैं तो इंसानों को सोशल एनिमल कहता हूँ, अब लिखता भी हूँ इसी तरह। जाहिर बात है इंसान जब फील्ड में जाता है तो 10 मसाइल आते हैं, तो शुक्रिया OPTV का कि समझा। जहाँ तक आपकी बात है कि एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो अभी NCOC का इजलास हुआ तो वो बहुत ही क्या कहते हैं, इसमें हमें लम्हा फ़िक्री आया, चूँकि जब से ये इशू आया है 2019 में दिसंबर से, फिर जनवरी में इसकी आई पीक हो गई थी, उसके बाद पहला आया, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, अब 5वां आया। और हैरत अंगेज़ तौर पे ये सिर्फ मैं तो अक्सर फील्ड में रहता हूँ रिसर्चर्स के साथ भी, जो मीडिया के लोग से लेके और वो जो हेल्थ रिलेटेड डॉक्टर्स वगैरह है, तो वो उनकी नज़रिया अभी भी वही कायम है कि ये जो एक ख़ास मुनज़्ज़म साजिश है दुनिया में। जी हाँ, और प्लस 50 के जो लोग हैं उनको किसी हद तक कम करना मेरे ख्याल से। अच्छा, आपके ख्याल से ये है, वैसे सुना भी है कि 99 या 98% जो है बंदा खौफ से मरता है, बाकी 2% से कोरोना मार देता है। जी जी, और दूसरी बात ये कि सबसे अहम बात ये 2019 की बात है, आप फेसबुक चेक कर लें, मेरा एक ग्रुप है साउथ एशियन ग्रास रूट डेवलपमेंट फोरम, तो हमारे जो बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, श्रीलंका और पाकिस्तान के जो प्रेसिडेंट्स हैं, जिसमें मैं भी फाउंडर मेंबर हूँ उस फोरम का, तो उसमें मैंने एक मजमून लिखा था फेसबुक पे, ये जनवरी या मेरे ख्याल से दिसंबर है, आप चेक करें, उसमें ये कहता है वर्ल्ड ये वॉर है। पहले होती थी असले की दौड़, असला बिकता था उन वाली का जिनकी फैक्ट्रियाँ एक बटन दबाएं तो लाखों अरबों डॉलर की असला बेचते थे, और वो जाता था थर्ड वर्ल्ड में जिसमें जनूबी एशिया सारा फहरिस्त है। तो अब वो चूँकि थोड़ा सा वो बिज़नेस डाउन हो रहा था, तो उसके बाद ये फिर एक ऐसी कंपनियां आ गई, अब नाम नहीं ले सकता, कि वो उन्होंने ये अब ये पहले थी, इसके बाद मीडिया वार हुई, इसके बाद अब ये है ना वबाई वार है, हेल्थ वार है ये जिसका ताल्लुक डायरेक्टली मल्टीनेशनल कंपनियों से, जो कि अपनी सिर्फ प्रोडक्ट को सेल करना चाह रही है। अब एक मज़े की सवाल ये है कि बच्चे भी पूछते हैं 18 साल से नीचे वालों को तो इंजेक्शन लगाते ही नहीं, हम भी तो एसी हवा में रहते हैं, तो इनके लिए क्या होगा? अब लग रही है। तो आप क्या समझते हैं कि किस तरीके से तालीमी सेक्टर को बेहतर बनाया जाए, क्योंकि 2020 से और 21 से बड़ी तालीमी सरगर्मियों को बड़ा मुतासर किया गया, आप नहीं समझते कि अब जो है वो स्कूलों को बंद करने की गुंजाइश नहीं है? और जी, असल में ये है कि पाकिस्तान में जो सूबाई हुकूमतें हैं, जो महकमे हैं एजुकेशन के और वफाकी, इनमें आपस में तजाद रहा है, तो उन्होंने मिलकर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से एक पॉलिसी नहीं बनाई। तो वो शायद जल्दबाजी में अगर सिंध वाले स्कूल खोल रहे थे तो फेडरल गवर्नमेंट उससे एग्री नहीं थी। इस तरह जब बाज़ार, स्कूल या कॉलेज की खोलने की बारी आती थी तो मज़ाहबत होती थी, तो होना तो चाहते कि मिलजुल कर ऐसी पॉलिसी बनाएं। और सबसे बढ़कर आपने अक्सर तस्वीरें देखी होंगी कोरिया में, चाइना में, जहाँ से स्टार्ट हुआ था, उन्होंने अपने सिस्टम को वापस ले आए, जिसकी वजह कि उन्होंने वो जो फंड था जिस काम के लिए आया था, एहतियात प्रिकॉशन अपनी जगह, साथ साथ वो जो एजुकेशन के इंतजाम करने थे, वैन से लेके, स्कूल से लेके और घर तक, और घर से फिर स्कूल, उसमें पूरा उन्होंने माहौल क्रिएट किया जिसमें प्रिकॉशन भी रखी,
ماسک بھی لگاتے تھے, ہینڈ واش کا بھی تھا, اور ساتھ ساتھ کلاس میں میں نے اکثر تصویریں بہت ساری ہیں کہ وہ ہر کمرے کی ڈیسک کو انہوں نے آئسولیٹ کر دیا تو بچوں کی تعلیم نہ ضائع جائے. تو اس سے اندازہ کریں کئی قومیں جو صرف تعلیم پہ اتنی توجہ دیتی تھی, ان کو پتہ ہے کہ ہمارے یہ بچے ہیں مستقبل ہے. تو یہ مگر یہاں پاکستان میں یہ ہو رہا ہے کہ آن لائن کا جو سسٹم ہے اس سے بھی بہت بگاڑ ہوا ہے. آن لائن تو ظاہر بات اسی کو آن لائن کی دسترس ہوگی جس کے بعد ٹیلی فون, بجلی, انٹرنیٹ, اس کے علاوہ بھی جس کو اس کے بارے میں پتہ ہوگا. اور یہ کہ اس میں پھر کم لوگ, ریشو کم ہے. شہروں والے تو پھر بھی سروائیو کر لیتے ہیں آن لائن. جو گاؤں دیہات کے لوگ ہیں جہاں نیٹ ورک ہی نہیں آتا, اگر کسی گاؤں دیہات کے پاس موبائل اچھا والا بھی آ گیا ہے, کمپیوٹر بھی اچھا والا ہے, مگر نیٹ ورک نہیں ہوگا چونکہ وہاں پر پول نہیں لگا ہوئے. اچھا, بیسکلی بچے جو ہیں وہ گاؤں وغیرہ سے پڑھنے کے لیے شہر میں بھی آتے ہیں. تو اب آپ دیکھیں کہ جب کووڈ ہوا اور لاک ڈاؤن ہوا تو وہ واپس اپنے گاؤں واپس گئے ہیں, اور وہاں پہ نیٹ ورک کی نہ ہونے پر وہاں پہ جو بچے ہیں وہ کافی جو ہے وہ تعلیم سے نہیں مل سکی ان کو پراپر طور پہ. جی, اور ایک تو یہ وجہ ہوئی کہ ایک پراپر تعلیم ختم ہو گئی. پھر سب سے المیہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو لیبر ہے, یعنی کہ ایک تو فارمل لیبر ہے, انفارمل سیکٹر ہے, اگر رسمی اور غیر رسمی تو یہ ہے کہ فیکٹری میں ورکر ہیں, ان کو اگر جاب سوشل سیکورٹی, میڈیکل وغیرہ ملتا ہے تو ان کی پکی نوکری ہے. بعض تو دیہڑی دار ہیں, کانٹریکٹ پہ کام کرتے ہیں, ان کے لیے تو یہ چیزیں نہیں ہیں. تو یہ والدین کی طرف کو اور پریشانی ہوگی. بچوں نے کہا کہ ہمیں انٹرنیٹ بھی چاہیے, کمپیوٹر بھی چاہیے, موبائل بھی چاہیے. اب اس میں پہلے نہیں تھی. جی, تو اس کی وجہ سے برڈن ہوا, اور پھر انفلیشن جیسے بڑھ رہی ہے. تو ایک حد سے یہ گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں نا سماجی, معاشی اور کلچرل ایکٹیویٹیز پہ زیادہ توجہ ہے. ہاں, ابھی کچھ پچھلے ہفتے سے میں دیکھ رہا ہوں یہ کامیاب جوان پروگرام آیا ہے جس کے تحت سرگرمیاں بھی ہے, اس میں موٹیویشنل اپروچ بھی ہے, کھیل کود بھی ہو رہا ہے ساتھ ساتھ. جی ہاں, تو اس کو جو جہاں تک اپریشیٹ کی باتیں کرنا چاہیے اپریشیٹ. اور یہ کہ صرف یہ کہنا تھا کہ جو 2000 روپے ابھی یہ احساس پروگرام دے رہے ہیں, جبکہ یہ بے نظیر صاحبہ کا پروگرام ہے, اس کو انہوں نے کیری کیا ہے, تو اس کا میرے خیال سے کوئی ذرا بڑا اثر نہیں ہو رہا سماج کی تبدیلی میں یا کسی کے روزگار میں. چونکہ وہ 2000 روپے دیتے ہیں یا پھر 6000 بنتا ہے 3 مہینے بعد, تو وہ پھر مزدور طبقہ یا فیملی وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاتی ہے, چلو ہمیں اتنا تو مل ہی جائے گا نا, ہم سامان لے لیں گے, راشن وغیرہ. تو اس کی وجہ سے ان کی جو جدوجہد ہے مزدوری کرنے کی, جو لگن ہے, جو ہمارے اسلام میں بھی ہے کہ صبح سے بندہ جائے کام کرے اور مزدوری کرے, تو وہ کئی اب ایسے کیسز بھی آئے جس میں ٹھیک ہے انہوں نے اس کو کرپشن کے انداز میں چیک کیا ہے, بہت سارے جعلی شناختی کارڈ کے ذریعے جو پیسے لیتے تھے بند بھی کیا ہے, اپریشیٹ کرنا چاہیے. مگر یہ کہ 2000 یہ اماؤنٹ بہت کم ہے. جی ہاں, اور پھر دوسری چیز یہ ہے کہ جو 17, 18 یا 19 گریڈ کا آفیسر کسی کو ویریفائی کرے کہ یہ لون لے لے نوجوان یا گروپ, شہروں میں بھی کرتے ہیں, دیہاتوں میں بھی خواتین بھی کر رہی ہیں, اور اس کے لیے کہ وہ صرف اپنے لوگوں کو محدود رکھتے ہیں. یہاں تو ان کے نوکر وغیرہ کے بچے ہوں گے, یہاں تو ان کے اپنی فیملی کے بچے ہوں گے, کیونکہ ضمانت کون لے گا, چونکہ ضمانت لینے کے لیے 17, 18 یا 19 گریڈ چاہیے. تو اس کے لیے پھر بڑی جو ولنریبل لوگ ہیں, محروم طبقہ ہے, وہ اور مایوسی کا شکار ہے کہ جناب میں تو جھگی میں رہتا ہوں, میں نے اگر میٹرک کر بھی لیا تو مجھے کرنا چاہیے, میں کیسے سروائیو کروں. بالکل ایسا ہی ہے. نیکسٹ ہم چلتے ہیں جی, شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ 2023 میں جو مہنگائی کا جن ہے اس کو بوتل میں بند کر دیا جائے گا. آپ کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ اصل میں کچھ ایسی باتیں پاکستان میں بلکہ کیا ہمارے اس خطے میں چلتی رہتی ہیں, محاوروں پہ دنیا کو چلاتے ہیں. محاورہ یہ ہوتا ہے کہ لوگ کچھ انسپائر ہوتے ہیں, کچھ نہیں ہوتے. جو جنہوں نے دنیا دیکھی ہوتی ہے, جو فیلڈ میں رہتے ہیں, وہ تو دیکھ کے ہنستے ہیں. مگر جن کی وہ اپروچ نہیں ہوتی, وہ صرف اچھی دعائیں, قرآنی آیت یا کوئی ایسی اسلامی باتیں یا کسی کا محاورہ کہہ کے وہ اس کو روکتے ہیں. تو ٹیکنیکلی یہ باتیں ہوتی ہیں کہ وہ اس لیے ہوتی ہے کہ جو موومنٹ ہے نا, جو مزدور طبقے کی موومنٹ ہے, یا لیبر ہے, یا کسان ہے, یا ماہی گیر ہے, یا پھر خواتین ہیں جو اپنے حقوق کے لیے روڈوں پہ نکلتی ہیں, جیسے یہ ہیلتھ خواتین, تو یہ ایسی جملے بول کے ان کو روکنا ہوتا ہے تاکہ وہ اس موومنٹ میں نہ جائیں. صرف یہ سمجھ لیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب نے کہہ دیا ہے, بس اب جن آ جائے گا. وہ یہ بھی تو کہتے ہیں کہ اپوزیشن اگر گرانا چاہ رہی ہے تو کامیاب نہیں ہوگی. اپوزیشن یہی آپ کس طریقے سے عمران خان کو گرائے گی, وہ تو نہیں گرا سکتی عمران خان کو, کیونکہ وہ بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ ملک کو لے کر چلیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ جہاں تک اپوزیشن کی بات ہے کہ اگر ان میں ویسے تو ان میں یونٹی تھی, تو وہی بات آتی ہے کہ جو آپس میں جو مفادات ہوتے ہیں ایک دوسرے کے, وہ اس کو وہ چیک پوائنٹ رکھتے ہیں. کچھ ایسے ادارے بھی ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ کون سا
बारगेनिंग पे आ रहा है। असल में सियासत का नाम ही बारगेनिंग है। सियासत का मतलब है मैशर को कंट्रोल करना, और जो बारगेनिंग होती है ना, जैसे एक ग्रुप कहते हैं कि हमें 10 चीज़ें चाहिए, 10 में से अगर वो 6 भी मिल जाएं तो वो बारगेनिंग कहलाती है, जिसको मुफाहमत भी कहते हैं, कोई एनआरओ कहते हैं, और कोई ये समझ लें कि अपॉर्चुनिस्ट होते हैं। तो इस तरह के जब से पाकिस्तान में ना ये मुसलसल हो रहा है, कुछ एक ग्रुप आता है, फिर दूसरा आता है, तो उसी में से कुछ लोग इधर आ जाते हैं, फिर इसी में से नाराज़गियाँ शुरू होती हैं। तभी आप देखें एक सिस्टम मुसलसल 15 दिन से नाराज़गी का चल रहा है, जिसमें आपने अभी साबिक वज़ीर आला परवेज़ खटक साहब के जुमले देखे, हमारे प्राइम मिनिस्टर ने भी क्या जवाब कहा। एक तो होता है कि साफ़ी या कोई तज़कियाकार बैठ के अपने घर से घटता है कि जनाब ये कह रहे हैं, अब तो बराह रास्त कौमी असम्बली में बात आ गई है। तो ये भी मेरे ख्याल से अच्छा है आवाम को समझने के लिए कि जो हमारे नुमाइंदे हैं उनकी कारकर्दगी क्या है और वो किस हद तक आवाम को ले जाना चाहते हैं, और इससे कि मोटिवेशन दोनों तरफ से हो रही है। जो महरूम तबका है जो इनको देख रहा है कि अच्छा काम करेंगे, और जो इनके साथ है, इससे मालूम हो रहा है कि पॉलिसी क्या जा रही है और मसाइल क्या हैं। अच्छा, आप नहीं समझते कि जो पिछली हुकूमतों ने बिगाड़ पैदा किया है वो इमरान खान को भुगतना पड़ रहा है? वो बेसिकली जब ये आने से पहले जो जिस तरह की बातें थी, क्योंकि मैंने बताया ना कि पाकिस्तान में जो मनगढ़ंत बातें या ख्याली पुलाव या दुआएं, इसके ज़रिए मोटिवेट किया जाता है पब्लिक को, क्योंकि सियासत नाम ही लोगों को कंट्रोल करने का है। तो वो उन्होंने यहाँ तक तो कंट्रोल किया था कि एक मुहिम बनाई हुई थी, बगौल इनके 25 साल से मैं यही करप्शन पार्टी का नाम भी तहरीक इंसाफ रखा था। तो उनके जो 122 दिन का धरना था या 126 जितने भी है, तो उसमें मोटिव यही था कि हम आते के साथ ही 100 दिनों में ये करेंगे। तो जाहिर बात है, अब मैंने आपको वोट दिया है और आप पे ट्रस्ट करके मैंने अपनी पूरी फैमिली और बहुत सारे लोगों को मोटिवेट भी किया, फिर अपने आप को डाला भी है कि नई तब्दीली आ रही है। तो वो जब नहीं होगा तो लोग मायूस होंगे। तो मेरे ख्याल से उनकी जितनी बातें हैं तकरीबन 100 बातों में से मेरे ख्याल से एक आधी पूरी हुई होगी, कोई भी पूरी नहीं हुई। आप नहीं समझते कि पुराना जो बिगाड़ है, जो पिछली 2 हुकूमतें गुजरी हैं, उनका बिगाड़ अब जाहिर सी बात है चीज़ों को सेटल डाउन करने में काफ़ी टाइम लगता है, तो वही टाइम शायद इमरान खान भी ले रहे हैं? नहीं, ये देखो, ये तो एक बहाना है ना कि उन्होंने जो पहले कहते थे हम आते के साथ ही ना IMF से कर्जा लेंगे, ना उनके आगे झुकेंगे, बल्कि इवन ही की खुदकशी कर लेंगे। तो वो अब देखा जाए तो अब वो वही चीज़ हो रहे हैं, वही कर्जे भी हो रहे हैं। तो जिन्होंने खजाने खाली किए हैं उनके बारे में कुछ नहीं कहेंगे आप? नहीं, वो भी उसका भी चेक एंड बैलेंस के लिए बाकायदा सिस्टम मौजूद है। तो उनके देखे करप्शन सामने उनके जो निकल कर प्रोजेक्ट्स थे वो देखे नजर आ रहे हैं। मैं उनकी हिमायत नहीं कर रहा, यानी कि उनके जो सिस्टम है ना, चेक है। तो एक जुमला उस पार्टी का भी बुरा है कि हम लगाते, उन्होंने लगाया भी तो खाया भी और लगाया भी। तो ये है कि कुछ लोग हमायत में उनके, अब जैसे पहली टैक्सी स्कीम थी, ये बेनज़ीर साहिबा का एक वुमेन डेवलपमेंट का प्रोग्राम था, वो अभी भी चल रहा है। उसमें वो कर्जा एक अच्छा अमाउंट देते थे, जिसकी वजह से लोगों ने कारखाने छोटे छोटे लगा लिए, कॉटेज इंडस्ट्री लगा ली कराची में, लाहौर में, रिमोट एरियाज़ में। तो चूँकि मैं फील्ड के बंदा हूँ तो मैंने खुद देखा है, ख़वातीन ने 2-2, 1.5 लाख रुपये लिए, मशीनें ख़रीदी, उससे उन्होंने सिलाई की, उसके बाद वो उसको मार्केट कर रहे हैं, तो उससे उनका रोज़गार हुआ। इस तरह पीली टैक्सी में लोग, ऐसे लोगों को टेक्सटाइल मिली जो कभी साइकिल पे ही थे, तो आपके सामने तब्दीली आई। यानी कि जो बड़ी चीज़ एक नेशनल सिनेरियो में दी जाए ना, वो अच्छी होती है। अब जैसे ग्रामीण बैंक है बांग्लादेश में, वहाँ पर भी उन्होंने ऐसे मिसाल कायम की, इतना अमाउंट दिया ताकि वो कोई पान की दुकान लगा ले, पिजरा खरीद के अपना घर चला सके। जी हाँ। तो मगर ये जो 2000 रुपये दे के और सिर्फ वो बिठा देना कि ये सिर्फ वो बुनियादी है, तो 2000 में तो कुछ नहीं आता आजकल, उसमें नहीं आएगा। बिल्कुल। नाज़रीन, यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं, आपने कहीं नहीं जाना है। Kaba Fusion is a pharmacist-owned, patient-focused team of professionals with over 30 years' experience providing intravenous medication to pediatric and adult patients in the comfort and safety of their own home. Founded by Dr. Sohail Masood, a pioneer in the home infusion industry and recipient of Ernst & Young's Entrepreneur of the Year Award, Kaba Fusion has 28 state-of-the-art compounding pharmacies across the country with service capabilities nationwide.
Specializing in IVIG, SCIG, and acute therapies, our highly skilled infusion nurses are present throughout your treatment, and our clinicians are on call 24 hours a day. Please visit us at kabafusion.com for more information. दोस्त जरा और करीबे रगे जाऊं चिनाई छड़ींदा यार चिनाई छड़ींदा यार वजे अल्लाह वाली तार वजे मुर्शद वाली तार मैनू इश्क न जावे कुछ समझ ना आवे मैनू इश्क न जावे कुछ समझ ना आवे जब सामने होवे यार ते नचना पैंदा ए उस दिन तुम खुशी मनाना पर सबके संगी हैं कर एक बार तू एतबार फिर देख तमाशा यारी का नाज़रीन ब्रेक के बाद वापस आ गए हैं और यहीं से कंटिन्यू करते हैं। बात करते हैं जी चाइल्ड लेबर पर। पाकिस्तान में जो चाइल्ड लेबर की शरह है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है और किस तरीके से उसको कंट्रोल किया जा सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद नवाज़ आए, उनसे प्रोग्राम में मज़ीद इस बारे में गुफ्तगू करते हैं। जी साहब, क्या कहते हैं आप? जी, जहाँ तक पाकिस्तान में चाइल्ड लेबर का मसला है कि पहले तो चाइल्ड लेबर को हमें समझना चाहिए चाइल्ड लेबर है क्या। चाइल्ड लेबर में एक हाथ से जो हमने फील्ड में काम किया है, अप्लाइड इकनॉमिक रिसर्च सेंटर, यूनिवर्सिटी ऑफ कराची, पाइलर, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ लेबर एजुकेशन रिसर्च, संगी डेवलपमेंट फाउंडेशन, यहाँ बहुत सारे ऐसे सोशल डेवलपमेंट के इदारे थे जो जिनका काम चाइल्ड लेबर पे ज़्यादा था। जैसे अब साहिल है, उनका तशद्दुद पे ज़्यादा काम था, उसके साथ भी हम एसोसिएट रहे। तो जो पहला पाकिस्तान में सर्वे हुआ था बाज़ाब्ता 1996 में, जिसमें 3.3 मिलियन रेशो आया था, इदारे शुमारियात ने किया था, जिसमें मैं भी, मुझे ऑनर है कि मैं उस सर्वे में बराह रास्त था शामिल। उसके बाद फिर सौकरबार इंडस्ट्री का सर्वे था जिसमें पाबंदी लगी हुई थी, तो वो आईलो के साथ आईलो यूनिसेफ ने किया था, जिसमें पाइलर, संगी, बहुत सारी तंजीमें थी, रूट्स थी, अच्छी तंजीमें थी जो रिसर्च बेस हैं। ये वेलफेयर वाली तंजीमें नहीं है, ये रिसर्च वाली तंजीमें हैं जो प्लानिंग करके देती हैं। तो जब ये चाइल्ड लेबर का इशू यही है कि चाइल्ड लेबर उसको कहते हैं जो मुसलसल बच्चा अपनी जो उसकी जो साख्त है, रूटीन, आम रूटीन से हटकर वो ऐसे काम में इन्वॉल्व हुआ जिस वो रोज़गार में लग जाए, तो उसको चाइल्ड लेबर कहते हैं। जिसमें उसकी वो जो उसकी जो हकूक़ हैं बच्चे के, यानी कि परवरिश के, तालीम के, सेहत के और अच्छे माहौल के, वो ख़त्म हो जाए तो वो फिर चाइल्ड लेबर कहलाएगी। और बाद लोग कहते हैं कि चाइल्ड लेबर वही है जो सिर्फ फैक्ट्री में नज़र आए, तो चाइल्ड लेबर तो हर जगह ही है। रोडों पे भी स्ट्रीट चिल्ड्रन भी नज़र आएंगे आपको, भीख मांगते भी नज़र आएंगे, किसानों के साथ भी नज़र आएंगे, माहीगीरों के साथ, ये कॉटेज इंडस्ट्री में बेताशा है। और जिन माँ बाप के पास पैसे नहीं होंगे तो वो यही करवाते हैं। चाइल्ड लेबर का असल रीज़न ये है कि जो उनके माँ बाप हैं वो ख़ुद भी लेबर से रिलेटेड होते हैं, फिर वो कुछ अचानक ही कोई वही लेबर अमीर बन जाता है। जैसे हमारे शहर की मिसाल है शाही सईद साहब, अच्छी बात है, उन्होंने आपको डिक्लेयर किया कि मैं रिक्शा चलाता था, ये बहुत अच्छी बात है, मगर उन्होंने सोच ये कि उसके बाद उन्होंने क्या अपने जैसे आवाम के लिए या अपने जैसे तबके के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए, ठीक है, वो सियासत में आ गए, ये भी अच्छा है, सियासत में आना, पॉलिसी चेंज होती है। तो चाइल्ड लेबर के जो वालिदैन हैं, इनकी मजदूर तबका है कि उनकी तनख्वाहें इतनी कम होती है, दिहाड़ी भी होते हैं ज़्यादा, ना उनके पास मेडिकल है, ना EOBI है, ना कोई ऐसी सहूलियात है जिसके तहत अपने बच्चों को पढ़ा सकें। कोई पॉलिसी नहीं, पॉलिसी है वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड के तहत, सिर्फ उन बच्चों के लिए नहीं, उन बच्चों के लिए बेनिफिट है कि जो बच्चे फैक्ट्रियों में गेजेटेड हैं, अच्छा, यानी कि जो माँ बाप फैक्ट्री में जॉब करते हों, उनका कार्ड हो, तो उन बच्चों के लिए स्टाइपेंड है। वो क्या है, स्कूल की फीस
کتابیں بستہ دیا جاتا ہے ورکرز ویلفیئر بورڈ سے، مگر وہ محدود تعداد میں. اور سب سے المیہ یہ ہے کہ المیہ یہ بھی ہے کہ ایک مزدور اگر آپ اپنے آپ کو مزدور ہی کہہ لیں نا کہ میں مزدور ہوں تو یہ بہت بڑی کامیابی ہوگی. اس سے ریشو بڑھے گا سوچ کا. مگر یہی مزدور میں نے دیکھا ہے وہ اپنے آپ کو مزدور ہی نہیں بولتے. وہ اپنے آپ کو ذرا سا پیسے آ جائیں یا اسٹائل ایسا کلچرل بیریئر ایسے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو تھوڑا سا نمایاں کرتا ہے. مزدور نہیں بولے گا. لوگ ڈیگریڈ بھی تو کرتے ہیں نا. ہاں وہ اپنے آپ کو بزنس مین بولے گا یا پھر بولے گا میں ایجوکیٹڈ ہوں. تو ایجوکیشن کا لیول یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بس مزدور نہیں کہنا کیونکہ افیکٹ پڑیں گے، میرے بچے ہیں ان کی شادیاں کیسے ہوں گی، مزدور کے بچے کی شادی کا مسئلہ ہوتا ہے تو وہ اپنے آپ کو بزنس مین ڈکلیئر کرتے ہیں. بلکہ ہر بندہ دوسرا آدمی پرائیویٹلی بزنس کر رہا ہوتا ہے کمپنی بنا کے. تو کس طریقے سے ہم اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں چائلڈ لیبر کو؟ کنٹرول اس طرح کر سکتے ہیں جو ہمارا شناختی کارڈ ہے سب سے اہم چیز ہے، وہ نیشنلٹی بھی ہے ہماری. اسی کے تحت اب چونکہ انہوں نے اس کا ایک سسٹم بنایا ہوا ہے کہ ہر چیز معلوم ہو جائے گی، بینک اکاؤنٹ، اس کی نوکری کہاں پر ہے، اس کو میڈیکل کہاں سے ملتا ہے اور اس کی سہولیت کیا کیا ہے. اگر وہ زکوٰۃ بھی لیتا ہے کسی ادارے سے جا کے، محکمہ جیسا اوقاف ہے یا زکوٰۃ سوشل ڈپارٹمنٹ ہے تو وہاں سے معلوم ہو جائے گا. مگر ابھی تک وہ سسٹم امپلیمنٹ ہی نہیں ہوا. آپ دیکھیں ناظرہ جو نا اس کارڈ کی مد میں لاکھوں کروڑ روپے تو جمع کر رہی ہے، سروس نہیں دے رہی. صرف یہیں تک ہے موبائل نمبر آ جائے. ابھی جیسے گورنمنٹ نے یہ کووڈ کو کنٹرول کیا، شناختی کارڈ صحیح کیا نا، تو اس طرح یہ جیسے بینک میں پیسے آپ اے ٹی ایم ہوتا ہے شناختی کارڈ پہ ہی ہوتا ہے، بینک میں پیسے ہوں گے تو آپ نکالیں گے تو نہیں نکالیں، ڈیٹا آ جاتا ہے. اسی طرح یہ گورنمنٹ چاہے تو ہر مسئلے پہ، چاہے چائلڈ لیبر کا مسئلہ ہو، غربت ہو، مہنگائی ہو، بے روزگاری ہو، تو ہر فیملی ممبر کو بلکہ انڈیویجولی بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس بندے کو کیا کیا سہولیات ہیں. اس کے بعد موٹر سائیکل گاڑی یا کس نوعیت کی رہتا ہے کہاں ہے. ویسے تو وہ کہتے ہیں کہ سب معلومات ہیں ان کے پاس، مگر اس سے بعد یہ اناؤنس ہونے کی بات ہے. اگر یہ اناؤنس ہو جائے تو اتنا ڈیٹا آگے آ جائے گا کہ پھر پریشر ہوگا کہ اتنے لوگ بے روزگار ہیں. ابھی 2-3 دن پہلے یہ ڈیٹا تھا، ڈاکٹر شاہد حسن صاحب کہہ رہے تھے کہ پاکستان میں تقریباً 6 سے 7 کروڑ لوگ جو ہے نا غربت کی سطح کے نیچے ہیں. اور اس کا معیار یہی ہے کہ پانی، بجلی، گیس، صاف ہوا، ماحول، روزگار اگر نہیں ہو تو وہ غربت کی سطح کے نیچے کھلائے گا. پاکستان میں جو ہے وہ خودکشی کی شرح اتنی زیادہ کیوں بڑھ رہی ہے؟ خودکشی کی شرح میں زیادہ تر یہ اہم جو ایلیمنٹ ہے وہ تو جاب سیکورٹی ہے. جاب سیکورٹی نہیں ہوتی، مایوسی ہوتی ہے. پڑھا لکھا نوجوان چاہے شہر کا ہو یا دیہات کا، اب تو وہ بھی مایوس ہو جاتا ہے کہ وہ ایک ٹرینڈ ہوتا ہے کہ میں اتنا پڑھ لوں گا تو مجھے اچھی نوکری ملے گی. اب تو کئی پڑھے لکھے نوجوان بھی وہ کام کرنے کو تیار ہیں جو کہ جس سے ٹیکنیکلی طور پہ کچھ پیسے مل جائیں. تو وہ جب مایوسی ہوتی ہے یا لاس ہو جاتا ہے بزنس میں یا فیملی میں بھی بہت سارا مسئلہ آتا ہے. سب سے اہم چیز ہے کہ جو فیملی کی سپورٹ اگر ہو جائے نا بے روزگار نوجوانوں کو یا کسی بھی شخص کو تو وہ کچھ نہ کچھ آگے لگن ہوتی ہے. اگر اس کو ہر وقت تنقید کی جائے اور یہ بولے کہ یہ تو ایسے ہی ہے، نکمہ ہے، کچھ نہیں کرتا، تو وہ پھر مایوسی میں چلا جاتا ہے. اور سب سے بڑھ کر جو سوسائٹی ہے وہ صرف اچھے بندے کو جس کے پاس پیسہ ہو، گاڑی ہو یا اس کی کوئی جاب ہو تو اس کو وہ ترجیح دیتے ہیں. اور میں نے کئی ایسے بندے بھی دیں گے وہ ہوتے بہت کچھ ہیں مگر وہ سادہ رہتے ہیں، وہ اپنے کام میں مگن رہتے ہیں. جی ہاں. اچھا آخری سوال میں آپ سے یہ کروں گی کیونکہ ہیومن رائٹ کمیشن آف پاکستان کے آپ ممبر بھی ہیں، تو ڈیورنگ کووڈ آپ لوگوں نے لوگوں کے لیے کیا کیا؟ یہ چونکہ ہم تو کوئی سرکاری ادارہ تو ہے نہیں مگر ہم موٹیویشن سے لے کے اویئرنیس دینے کے لیے ہم لوگ مختلف سیشن کیے ہیں. کراچی آفس میں بھی بہت سارے سیشن ہوئے ہیں کووڈ کے حوالے سے اور ہم لوگ خود اس کو کیا کہتے ہیں اڈاپٹ کیا ہوا ہے، جہاں ایک تو سوشل ڈسٹینس رکھا، ماسک کا استعمال، ہاتھوں کی صفائی، گھر کی صفائی، اور ساتھ ساتھ جہاں کراؤڈ نہ ہو جو گورنمنٹ ڈے ٹو ڈے پالیسی بناتی ہے اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں. اور ساتھ ساتھ ہم نے پھر بہت سارے کیمپس بھی فیلڈ میں آرگنائز کیے. HRCP نے تو سپورٹ کی کیونکہ HRCP ادارہ جو ہے نا ڈائریکٹ نہیں کرتا کام، وہ صرف موٹیویشن کرتا ہے یا اچھا اویئرنیس ریزنگ پروگرام ہو یا پھر میڈیا کے ذریعے اویئرنیس دینا. اور ساتھ ساتھ جو ادارے ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنا، جیسے HRCP نے پاکستان میڈیکل ایسوسیشن کراچی آفس سے اس طرح لاہور میں بھی کیا ہوگا، سب کے ساتھ مل کر کوآرڈینیٹ کیا. بکلیٹ چھاپیں اسکولوں میں، اداروں میں لگائیں، جا کے فیکٹریوں کے باہر لگائیں. ہمارے ایک ٹیم بیچ میں گزشتہ سال سے انہوں نے پرنٹنگ کرائی تھی کووڈ کے حوالے سے، اور اردو سندھی یہ ایسی زبانوں میں جس میں لوگ سمجھ جائیں. وہ ہم نے گیٹوں پہ لگائے تھے تاکہ کووڈ کے خلاف کیا کر سکتے. جی میں آپ کے چینل کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان چونکہ ایک تیسری دنیا کا اہم ملک ہے اور اس کے بھی وہی مسائل ہیں جو باقی ممالک ہیں، خاص طور پہ پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، بھوٹان، نیپال، تو ان کے وہی مسائل ہیں جو ہمارے ہیں، صرف تھوڑا سا پالیسی کا فرق ہے. تو میں چاہوں گا کہ یہ پیغام دوں کہ جو ہمارے
نوجوان ہیں, لیبر یوتھ ہے, خواتین ہیں جو فیکٹریوں میں کام کرتی ہیں, وہ اپنے آپ کو پروفیشنل طریقے سے کام کریں. اور یہ کہ ان کی سپورٹ میں اگر فیملی ممبر یعنی کہ خاندان کے لوگ ایسے لوگوں کو ترجیح دیں جو کہ ان کی سماجی, معاشی اور ثقافتی سرگرمیوں میں مدد دیں. تو بعض بچے بہت ایکٹیو ہوتے ہیں, اکثر دیکھا ہے کہ جو بچے شرارتی ہوتے ہیں وہ بہت ذہین ہوتے ہیں, اور یہ کہ اکثر اگر ایسے بچوں کو, نوجوانوں کو سپورٹ گورنمنٹ کی طرف سے بھی ملے, اور مانا کہ بھی کامیاب نوجوان پروگرام آ رہا ہے, بلکہ اس پہ عمل درآمد بھی شروع ہو گیا ہے, جس کے 12 سیکٹر ہیں, جس میں یہ تینوں چیزیں میرے خیال سے شامل کی گئی ہیں. کھیل کود بھی ہے, سماجی سرگرمیاں بھی ہیں, اور ساتھ ساتھ ثقافتی سرگرمیاں بھی ہیں, اور معیشت کے حوالے سے ان کو قرضے کی اسکیم ہے. تو میرے خیال سے یہ اوورسیز پاکستانی یا جتنے لوگ ہیں وہ پاکستان کو اس زاویے سے بھی دیکھیں کہ ملک میں تھوڑی تبدیلی تو آئی ہے, مگر اس پہ عمل درآمد کرنے میں شاید جو رکاوٹیں ہیں وہ ختم نہیں ہو رہی. وہ جب یہ ہوں گی جب عوام, فیملیز اور جو بزنس ٹائکونز ہیں وہ مل کر اپنے سماج کو دیکھیں کہ بھئی یہ لوگ تو ہمارے ہی ہیں. بہت شکریہ. جی ناظرین, ہمارے ساتھ موجود تھے پریزیڈنٹ گلوبل فاؤنڈیشن پاکستان کے محمد نواز آرین صاحب, جنہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ڈسکرائب کیا کہ کس طریقے سے پاکستان کو جو ہے وہ بہتری کی جانب لے جایا جا سکتا ہے. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ وجیحہ عبدالقادر کو دیجیے اجازت, دیتے ہیں یہ پروگرام کراس چیک. Equal justice under law. We haven't yet lived up to that promise, marginalized communities across our nation. I'm Faisal Gill. I saw how the color of your skin, so I went to law school because I wanted to fight to make the law work for all, because I wanted to give back, because black lives matter, because we need to incarcerate less and educate deserves justice. سنتیاگو کینین کالج کا اہم اعلان. پاکستانی طالب علموں کے لیے خوشخبری. پاکستان میں گھر بیٹھے اعلیٰ تعلیم کے خواہش مند کمپیوٹر سائنس اور بزنس ایڈمنسٹریشن میں آن لائن ٹریننگ پروگرام کے تحت 2 سالہ ڈگری پروگرام پیش کرتا ہے. آن لائن پڑھنے والے طلباء پروگرام کی تکمیل کے بعد کیلیفورنیا کی نامور یونیورسٹیوں میں داخلے کے اہل ہوں گے. سنتیاگو کینین کالج امریکہ میں داخلوں کی ضمانت دیتا ہے. سنتیاگو کینین کالج کا خصوصی پروگرام پاکستان کے لیے. آپ کے خوابوں کی تعمیر, اعلیٰ مستقبل کی تعمیر. آج ہی داخلے کے لیے مندرجہ ذیل نمبرز پر رابطہ کیجیے.